बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 16 दिसंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आचर गोंदल और आप देख रहे हैं जी मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान पर भारतीय हमले के जो जुनून है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा और भारत की जानब से बड़ी एक अहम ब्रेकिंग सामने आ रही है। इसके हवाले से एक इंतहाई अहम तरीन डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर एक और ड्रोन हमले की इतलाआत भी सामने आ रही हैं। ये भी तफसीलात इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी देखेंगे। वीडियो देखने के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और साथ साथ कमेंट्स में ये जो आप पाकिस्तान जिंदाबाद लिखते हुए कंजूसी दिखाते हैं, काइंडली आपसे ये दरख्वास्त है कि पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जहाँ एक जानब ये मुसलसल कशीदगी देखी जा रही है और भारत की जानब से मुख्तलिफ ऐसे बयानात सामने आना इस तमाम चीज़ों का एक क्लियर इंडिकेशन है कि भारत पाकिस्तान के साथ पसे पर्दा कई जो जंगी तैयारियां हैं वो करता हुआ नज़र आ रहा है। आज भी इस हवाले से अहम तरीन डिटेल्स हैं, लेकिन इससे पहले जी अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर एक ड्रोन हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं और तफसीलात ये सामने आ रही हैं कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से ये जो ड्रोन हमला था इसको नाकाम बनाया गया। अब इसके हवाले से बताया ये जा रहा है कि फितनतुल ख्वारजी जो थे इन्होंने नॉर्थ वज़ीरिस्तान के एक अंदर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट थी, इसके ऊपर क्वाडकॉप्टर जो ड्रोन है इसके ज़रिए हमला करने की कोशिश की है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए अनयूजुअल मूवमेंट को देखते हुए फौरी तौर पर इस पर रिस्पॉन्ड किया और ये क्वाडकॉप्टर ड्रोन जो था इसको मार गिराया गया है। अब नाज़रीन कराम, इसके साथ ही पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से एक DI खान में डेरा इस्माइल खान में एक ऑपरेशन किया गया है जिसके नतीजे में एक इंतहाई अहम कमांडर जो था इसके भी उड़ाए जाने की जो तफसीलात हैं वो सामने आ रही हैं। अब इसके हवाले से बताया जा रहा है कि डेरा इस्माइल खान में पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से इंटेलिजेंस बेस्ड एक ऑपरेशन किया गया है और इस ऑपरेशन के नतीजे में एक हाई वैल्यू जो टारगेट था इसको उड़ाया गया है। अब इसके हवाले से बताया जा रहा है कि तहसील परवा के एक गांव है, इसमें जी सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इतलाआत की बुनियाद पर एक कामयाब ऑपरेशन किया जिसके दौरान कलदम तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP के गंडापुर ग्रुप जो था इससे ताल्लुक़ रखने वाला एक हाई वैल्यूड जो टारगेट इनका एक अहम कमांडर जिसका नाम मंसूर बताया जा रहा है इसको उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। अब इसके साथ बताया यह भी जा रहा है कि हलाक होने वाले दहशतगर्द कानून नाफज करने वाले इदारों को मुतद्दद मतलब ये कि संगीन दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में ये जो कमांडर उड़ाया गया है ये मुलव्वस था। अब ये थी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से तफसीलात। दूसरी तरफ भारत जो है इसके अंदर इनकी सरकार के अंदर जो है वो पाकिस्तान को लेकर अभी भी जो लड्डू हैं वो फूटते हुए नजर आ रहे हैं और बरहा ऐसी कोशिशें की जा रही हैं कि कोई एक ऐसा सच एज इंसिडेंट जो है वो किया जाए और इस पर तमाम मलबा जो है वो पाकिस्तान के ऊपर डालकर जो इनको मई में के कॉन्फ्लिक्ट में अजीमत उठाना पड़ी थी इसको कम किया जा सके। अब इसके हवाले से तफसीलात ये हैं कि सबसे पहले तो कल रात जी ये जो रात गुजरी है, रात के वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर मुख्तलिफ भारतीय अकाउंट जबकि इनका मीडिया ने जो है इन्होंने एक ववेला मचाना शुरू किया और उधमपुर के हवाले से ये तफसीलात सामने आई कि जी वहाँ पर कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी एज पर द इंडियन सोर्सेज जो है वो रिपोर्ट की गई है। अब इसके साथ ही ये तफसीलात भी सामने आई हैं कि जी उधमपुर में जम्मू एंड कश्मीर का इलाका जिस पर भारत ने जो है वो जबरन कब्जा किया हुआ है वहाँ उधमपुर का इलाका बताया जा रहा है जहाँ पर भारतीय अफवाज और ये जो मुजाहिदीन थे इनके दरमियान शदीद फायरिंग की इतलाआत सामने आई और इस पर जो भारतीय जो मीडिया था इन्होंने ये कहना शुरू किया कि उधमपुर में जी मुख्तलिफ किस्म के सो कॉल्ड इंडिया के जी वहाँ पर जो टेररिस्ट हैं उनके हवाले से इतलाआत हैं तो वहाँ पर ऐसा कोई जो एनकाउंटर है वो जारी है। इसके हवाले से मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया पर भी जो भारतीय अकाउंट्स हैं
انہوں نے بھی پراپیگنڈا شروع کرنا یا وہ کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ تفصیلات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ یہ جو انڈین آرمی تھی, انہوں نے ایک ادھم پور کے ساتھ گاؤں بتایا جا رہا ہے جموں کشمیر میں, وہاں پر مختلف قسم کے سچ ایز ایسے کوئی جو انکاؤنٹر ہیں وہ کیے ہیں. تاہم اس کے حوالے سے فردر جو ڈیٹیلز ہیں وہ سامنے نہیں آ رہی کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے, لیکن مختلف بھارتی اکاؤنٹس, اس کے علاوہ بھارتی میڈیا جو تھا, انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ وہاں پر کوئی ایکٹیویٹی جو ہے وہ جاری ہے. دوسری طرف جی پاکستان کے ساتھ بھی بھارت کی جو مسلسل جنگی تیاریاں ہیں وہ نوٹ ڈاؤن کی جا رہی ہیں, اور پاکستان بھی بخوبی اس تمام صورتحال کو دیکھ رہا ہے. تو اب یہ بھارت کی جانب سے مختلف جو سوام ڈرونز ہیں ان کے حوالے سے تفصیلات جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں. اب اس کے حوالے سے ایز پر دا انڈین سورسز کیا کہا جا رہا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بتایا یہ جا رہا ہے کہ انڈین آرمی سوام ڈرونز کیپیبلٹی از سیٹ ٹو پلے اے کی رول ان آپریشن سندور 2.0, یعنی کہ آلریڈی جو آپریشن سندور جس کا بعد میں پھر پاکستان نے آپریشن بنیاد المرصوص لانچ کیا تھا تو وہ تندور میں تبدیل ہوا تھا. اب چونکہ ان کو دوبارہ سے ایک نئی کھلبلی ان کے اندر مچی ہوئی ہے آپریشن سندور 2.0 کے حوالے سے مختلف جو بڑکے بھارت کی جانب سے ماری جا رہی ہیں. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بھارت کے پاس جی ایسے سوام جو ڈرونز ہیں وہ موجود ہیں جن کے اندر جی اتنی کیپیبلٹیز ہے کہ وہ پاکستان کے اندر جا کر اپنے جو ٹارگٹس ہیں ان کو ہٹ کر سکتے ہیں. اب اس میں مزید جو انڈین سورسز کہہ رہے ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ یہ ڈرون جی سو کالڈ انڈیا کے پاکستان کے اندر مختلف جو مقامات ہیں ان کو جا کر ہٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے پاس جی ایک پریسیجن سسٹم ہے جو کہ اپنی جو ان کا ٹارگٹ ہے, اس کے علاوہ ان کی جو لوکیشن ہے یہ اس کو ایگزیکٹ جا کر ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اب یہ جو بھارت کی جانب سے مختلف اس پر جو تصویریں ہیں وہ بھی سامنے آ رہی ہیں, لیکن قطعاً یہ چیزیں جو ہے وہ اگنور نہیں کی جا سکتی کہ بھارت ایک بڑے پیمانے پر پاکستان کے ساتھ ایک نئی جنگ جو ہے وہ چھیڑنے کی تیاریاں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ چاہے ان کے پھر آرمی چیف کے بیانات کو دیکھیں, اس کے علاوہ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ جو ہیں ان کے بیانات پر نظر ڈالیں, اور اس کے علاوہ مختلف ان کے جو آگے پھر آرمی کے آفیشلز ہیں ان کے بیانات پر آپ دیکھیں تو مختلف ایسے بیانات یا آئے دن ایسی چیزیں سامنے آ رہی ہیں جو کہ اس چیز کو ظاہر کرتی ہیں کہ بھارت پس پردہ پاکستان کے خلاف مختلف قسم کی تیاریاں جو ہیں وہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن بات جو ہے وہ صرف یہاں پہ ختم نہیں ہوتی کہ بھارت جو ہے وہ تیاریاں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے تو کیا پاکستان اس تمام صورتحال پر چپ ساتھ کے بیٹھا ہوا ہے؟ قطعاً چیزیں جو ہے وہ ایسی نہیں ہیں. پاکستان کی جانب سے بھی مختلف ایسی چیزیں یا ایسی آلریڈی تیاریاں کر کے پاکستان بیٹھا ہوا ہے کہ ان کیس اگر بھارت کی جانب سے کوئی بھی مس ایڈونچر کیا جاتا ہے تو اس کا ایک تو امیڈیٹلی اس پر رسپونڈ کیا جا سکے, اور دوسری طرف کیونکہ رسپونس اس دفعہ پاکستان نے جو بھارت کو دینا ہے وہ پہلے سے بھی تگڑا رسپونس ہوگا, کیونکہ آلریڈی پاکستانی آفیشلز کی جانب سے یہ بیانات اور لاؤڈ اینڈ کلیئر, چاہے وہ پھر ہمارے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے بیانات کو دیکھیں تو انہوں نے بھی بالکل کلیئر بتایا ہوا ہے اس تمام صورتحال کے اندر کہ بھارت کے کسی بھی مس ایڈونچر کا جواب جو ہے وہ پہلے سے بھی تگڑا دیا جائے گا, اور اس دفعہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے اندر سے جو ہے وہ رسپونس شروع کرے گا. بہرحال یہ کچھ تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. ایک جانب جہاں پاکستان اور افغانستان کے درمیان ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان کو لے کر یا ٹی ٹی پی کے جتنے بھی یہ ملیٹنٹس ہیں ان کی جانب سے جو اٹیمپٹس کیے جا رہے ہیں, آج بھی یہ جو کواد کاپٹر ڈرونز بیسیکلی ان کا ٹارگٹ تھا کہ پاکستانی جو چیک پوسٹ تھی نارتھ وزیرستان کے اندر اس کو ہٹ کرنا تھا, لیکن وہ بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سیکورٹی فورسز نے ناکام بنایا. اور دوسری طرف لائن آف کنٹرول پر بھارت کی جانب سے مختلف ایسی بے بنیاد اور من گھڑت کہانیاں رچا کر ڈرامے کرنا یا ایسی صورتحال پیدا کرنا جس سے دو جو ایٹمی مالک ہیں ان کے درمیان ایک چھوٹی سی جو چنگاری ہے وہ اگر لگی تو پھر یہ ایک بڑی جنگ جو ہے اس کی صورت اختیار کر سکتی ہے. یہ تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجئے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.